बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। कंप्यूटर सॉल्यूशन में आपका वेलकम। 9th क्लास का कंप्यूटर हम पढ़ रहे हैं। इसका चैप्टर नंबर 1 हमने स्टार्ट किया हुआ। आज आपको स्क्रीन पे साइड पे मैं नज़र ना आऊँगा क्योंकि ज़रा टेक्निकल वजह है जिसकी वजह से मैं सामने नहीं आ सकता। तो मैं आप वजह फिर कभी आपको किसी वीडियो में बताऊंगा। तो आज हम इसमें क्या देखेंगे, हम इसमें देखेंगे कि हमने क्या पढ़ना है। तो ये आपके सामने आ गया है, ये कंप्यूटर की तारीख, यानी ये रेड कलर में आपको नज़र आ रहा है कंप्यूटर की तारीख। मैं ज़रा इसको यहाँ से ज़रा इसका ना ब्लैक में मैं कर लूँ ना, कलर इसको चेंज कर लूँ। तो ये आपको नज़र आ रहा है, देखें कंप्यूटर की तारीख भाई कहाँ से शुरू होती है। सबसे पहले ये अबैकस लिखा हुआ है। अबैकस के साथ ही कंप्यूटर की तारीख़ का हज़ारों साल पहले आगाज़ हुआ। यानी हज़ारों साल पहले अबैकस एक मशीन थी या कोई एक किस्म का कैलकुलेशन के लिए कोई समझ लें। और ये था क्या, ये था भी ये लकड़ी का एक रैक था या रैक है, यानी लकड़ी का बना हुआ होता है, एक रैक होता है अबैकस। इसमें क्या होता है, उफ़क़ी सिमत में तारें लगी हुई होती हैं। फिर इन तारों में मोती या मुख्तलिफ़ किस्म के दाने परोए हुए होते हैं। उन दानों को ये जो यूज़र अब क्या होता है, ये जो हम कंप्यूटर इस्तेमाल करने वाले होते हैं वो, यानी हम लोग यानी यूज़र जो हैं, उन मोतियों को याद किए गए प्रोग्राम में कवानीन के तहत, यानी कुछ प्रोग्राम्स होते हैं, उनके जो कवानीन होते हैं उनको याद किया हुआ था। उनके तहत उन मोतियों को इधर उधर हरकत देते थे और फिर हिसाबी मसाइल का हल कर सकते थे। तो ये तो हो गया अबैकस। यानी यूँ मैं ज़रा साइड पे लिख लूँ कि ये जो अबैकस था, अबैकस की जो ये एक लकड़ी का रैक था, लकड़ी का रैक है। अब अगर ये हमें नज़र आए, देखने में भी कैसा होता है, इसको हम देख लेते हैं। ये एक मिनट, ये है, ये सामने ये देखे मैं सर्कल कर रहा हूँ इसके नाम पे अबैकस को, और ये सामने उसकी डायग्राम बनी हुई है कि अबैकस क्या है। अब ये एक लकड़ी का रैक है ये वाला, और इसमें ये उसकी लाइनें हैं, ये देखें ये वाली, जहाँ पे मैं ये एक किस्म के टिक के निशान लगा रहा हूँ। और इन लाइनों पे ये देखें मोती हो गए या कोई दाने हो गए, वो परोए हुए हैं। अब जो यूज़र हैं वो इन दानों को याद किए गए प्रोग्राम के कवानीन के मुताबिक या वो लेफ़्ट साइड की तरफ शिफ्ट कर देते थे या राइट साइड की तरफ शिफ्ट कर देते थे। हिसाबी अमल करते थे। हिसाबी अमल में दो चीज़ें वो बेसिक करते थे, एक तो अदाद की जमा करते थे और एक अदाद की नफ़ी कर लेते थे। तो ये दो फंक्शंस वो करते थे। अब अबैकस के बाद नपेयर्स बोन, ये तारीख़ का एक हिस्सा है कि ये जो कंप्यूटर की तारीख़ है, अबैकस के बाद नपेयर बोन्स का जिक्र मिलता है। अब ये कौन था, ये मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, जॉन नपेयर। ये स्कॉटलैंड का एक रियाज़ीदान था। यानी आपने ये चीज़ याद रखनी है कि जो नपेयर बोन्स हैं वो किस बंदे ने बनाई थी, जॉन नपेयर ने बनाई थी।
کہاں کا رہنے والا تھا؟ اسکاٹ لینڈ کا تھا، اور وہ ایک ریاضی دان تھا، میتھمیٹیشین تھا۔ اس نے کچھ اعداد و شمار میں کمپیوٹر کے حساب سے کچھ چیزیں متعارف کروائیں۔ اس نے حساب کتاب میں سہولت کے لیے لاگ ٹیبل، لوگارتھم جدول یا لاگ ٹیبل جو ہے وہ متعارف کروایا۔ میں نے اس کو سرکل کر دیا ہے۔ اس نے حساب کتاب کرنے کے لیے یعنی کیلکولیشن کرنے کے لیے راڈس کا استعمال کیا، جن کو نپیئرس بونز کہتے تھے، اور راڈ کا استعمال بھی کیا، پھر ان کا طریقہ استعمال بھی ہمیں بتایا اس نے، بھئی ان کو استعمال کیسے کیا جاتا ہے۔ اب یہ جو راڈس ہیں ان کو اکاؤنٹنٹس اور بک کیپر جو ہیں یعنی جو دکاندار تھے وہ ان کو وسیع پیمانے پر انہوں نے استعمال کیا۔ پھر بہت سے لوگوں نے، یہاں یہ لکھا ہوا ہے، لوگارتھم کے تصور کو سلائیڈ رول بنانے کے لیے استعمال کیا۔ سلائیڈ رول کیلکولیشن میں استعمال ہوتے ہیں۔ ایک جدید سلائیڈ رول کے ساتھ آپ صرف بنیادی حسابی عوامل، اب بنیادی حسابی عوامل کیا ہیں وہ ذرا اوپر میں ٹاپ پہ لکھتا ہوں، جیسے جمع ہو گیا، کفی ہو گیا، ضرب ہو گیا، تقسیم ہو گیا، یہ بنیادی حسابی عوامل ہیں۔ یہ ہی نہیں کر سکتے، ان کے علاوہ آپ لوگ یہ جو نپیئر بونز ہم پڑھ رہے ہیں یا جو جان نپیئر نے متعارف کروائی تھیں، ان میں آپ یہ دیکھیں اینڈ پہ مربع لکھا ہوا ہے، جذر المربع ہے، لوگارتھم ہے، سائن، کوسائن اور ٹینجنٹ بھی معلوم کر سکتے تھے۔ یعنی کہ کمپیوٹر کی تاریخ میں یہ ایک لحاظ سے ترقی کے مراحل تھے کہ جن میں آپ یہ دیکھیں اسکیئر ہے یعنی مربع ہے، جذر المربع ہے جس کو ہم سمپل یہ میں لکھ رہا ہوں کوئی جذر کہتے تھے، لوگارتھم یعنی یہ میں نیچے لکھ رہا ہوں ادھر لاگ، سائن، اور یہ سائن وغیرہ لکھنے کے لیے میں اس کو ذرا میں نیچے کر کے لکھ دوں آپ کو تاکہ کلیئر نظر آئے کہ وہ کیا تھا۔ تو یہ جیسے یہ ہم لکھتے ہیں جی سائن اور کوسائن، کوسائن کو ہم سمپلی کوز بھی کہتے ہیں۔ پھر ٹینجنٹ، یہ جی ٹینجنٹ جن کو ہم سمپلی طور پر ٹین کہتے ہیں اب بھی، اور یہ چیزیں بھی کیا ہیں آپ معلوم کر سکتے تھے۔ اب یہ جو سلائیڈ رول تھا یہ 1970 یعنی 1970 کے وسط یعنی درمیان تک استعمال کیا گیا۔ تو یہ تھی نپیئر بونز۔ اب بہتر یہ ہوگا کہ ان نپیئر بونز کو ہم دیکھ لیں۔ تو یہ ہیں آپ کے سامنے یہ لکھا ہوا ہے نپیئرس بونز، یعنی جو نپیئر بونز جان نپیئر نے متعارف کروائیں، وہ ذرا اس کی ڈائیگرام ایسے تھی، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے سامنے، اس میں یہ ذرا دیکھیں جو نمبرز لکھے ہوئے ہیں، یہ 0 لکھا ہوا ہے، پھر 1 2 3 4 5 6 7 8 9، اسی طرح لیفٹ سائڈ پہ نیچے کی طرف دیکھیں 1 2 3 4 5 6 7 8 اور 9۔ کیونکہ 0 1 2 3 4 اور یہاں سے لے کر 9 تک یہ جو ہندسے تھے ان کو استعمال کر کے انہوں نے یہ ایک سمپلی میں کہہ دوں کہ یہاں میں لکھ دوں، یہ اوپر میں نے لکھ دیا ڈائیگرام کے اوپر ضرب کی ہوئی ہے اور ان کے ریزلٹس ہمیں نکال کے دکھائے ہوئے ہیں۔ کیسے؟ جیسے ہم یہ ہمارا یہ جو 5 جس کو میں نے یہ سرکل کیا ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اگر اس 5 کو ہم اوپر دیے گئے اپنا اس سے ضرب کرتے ہیں، یوں سمجھ لیں کہ کس سے کر لوں، جس سے مرضی کر لو، 5 سے کروا دیتے ہیں، یعنی 5 کو اس 5 سے ضرب کرواؤ تو یہاں سے یہ دیکھیں یہ میں نے ایک لائن کھینچی ہے 5 سے، اور اوپر سے بھی یہ نیچے 5 کی طرف آیا تو ہمارے پاس یہ ایک میں نے سرکل کیا ہوا ہے 2 اور 5، مطلب یہ 25 بنتا ہے
जैसे ये 25 है, 25 के लिए 2 उन्होंने ऊपर लिख दिया और 5 नीचे लिख दिया। या दूसरे लफ्ज़ों में ये जो 25 का 5 है जो यूनिट में लिखा हुआ है ये उसने नीचे करके लिख दिया है, और ये जो 2 है ये उसने हासिल जो हम ले जाते हैं अगले नंबर के लिए वो उसने कि स्लैश या स्लैश समझ लें या एक तिरछी लाइन समझ लें उसके ऊपर लिख दिया। तो इस तरह ये नेपियर बॉन्ड की एक सिंपल सी कैलकुलेशन की हुई है जो कि हमने डायग्राम में देखी। अब ये हमारी बेसिक्स थी। आपको ये जो कंप्यूटर के मुख्तलिफ सॉल्यूशंस हैं ख़ुसूसन या मैं लिख दूँ ये यानी जो 9th क्लास का कंप्यूटर हमने स्टार्ट किया हुआ है वो हम कंप्यूटर सॉल्यूशन में पढ़ रहे हैं। ये जो कंप्यूटर सॉल्यूशन है ये यूट्यूब पे आपको मिलेगा। ये कंप्यूटर सॉल्यूशन इस नाम से एक चैनल मिलेगा। इसमें हम इंतहाई आसान अल्फाज में मुख्तलिफ टॉपिक्स को पढ़ रहे हैं। तो ये हमारा हो गया आज का लेक्चर जिसको हम अच्छी तरह से समझ चुके हैं। कोशिश कीजिएगा नेक्स्ट भी मेरी वीडियोस को आप देखिए।